सर जिशान आप अवेलेबल हैं? ओके चले नो इशू चले। अब जरा हैंड रेस करें, ऐसी कम्युनिटी ऐसे लोग जो एक्टिव हैं और अपनी शेयरिंग करना चाहते हैं, मैं उनको स्टेप बाय स्टेप मौका दूंगा, दो मिनट आपको दिए जाएंगे। सर आई थिंक आपका नेट का इशू है, माइट बी पॉसिबल कि आपका नेट का इशू है, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी मेरी आवाज क्लियर है? जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा। जी सर क्लियर है, बताएं। जी थैंक यू वेरी मच। जी फोर स्टेज को जब ज्वाइन किया था तब तो एक छोटी सी बाइक थी, जब उसको मैं सेल करने गया तो उसका रेट लगा कोई 6,000 तकरीबन, 5-6,000 रेट लगा। यानी ऐसी बाइक, ऐसी बेमिसाल बाइक थी। और अब अल्हम्दुलिल्लाह दो बाइक्स हैं, एक गाड़ी है, एक प्लॉट है लोअर स्मार्ट सिटी में 5 मरले का, और अच्छा खासा जो है ना वो सेविंग है। इसके साथ साथ ये जिस मोबाइल से ट्रेनिंग देता हूँ ये भी तकरीबन 2 लाख का आईफोन 14 प्रो मैक्स भी है। यानी बहुत ज्यादा अचीवमेंट मैं यहाँ से ले चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू वेरी मच। माशाल्लाह जबरदस्त, माशाल्लाह से प्लॉट ले चुके हैं, गाड़ियां ले चुके हैं, बाइक ले चुके हैं, आईफोन जिसकी डिमांड हर कम्युनिटी, आज की जनरेशन का हर बंदा करता है, वो माशाल्लाह से यहाँ से अचीव कर चुके हैं। और बता रहे हैं कि आने से पहले मेरी बाइक का रेट भी जो था वो चंद समय लगे, चंद रुपयों में लग रहा था, इस तरह की मेरे पास एक बाइक थी। तो देखेंगे सिस्टम, सबसे पहले लीडर की आपसे शेयरिंग इसलिए करवाई है कि आपको पता चले कि एक बस अचीव कर वे अपनी काम के किस लेवल तक पहुंच चुका है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अपनी अचीवमेंट यहाँ से बहुत कुछ ले चुका हूँ। बाइक मैंने यहाँ से ली है, अपने दो मोबाइल मैंने यहाँ से लिए हैं, और आज अपने घर वालों को बड़ी अचीवमेंट लेके दी है। एयर कूलर माशाल्लाह से भी तकरीबन हफ्ता पहले मैंने उनको लाके दिया है, और अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे खुद के आजकल बैंक अकाउंट है, जो कि मेरा कभी ख्वाब हुआ करते थे कि मेरा भी कोई बैंक बैलेंस हो, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ से मिलियनेयर बनाऊँ। कभी मेरा ख्वाब हुआ करता था कि मैं भी कभी जिंदगी में 1 मिलियन कमाऊंगा या 1 में आने के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह से आज अल्लाह ताला की जात पाक ने इज्जत भी दी है, शोहरत भी दी है, सब कुछ अल्लाह ताला की जात पाक ने दिया है। जितना भी शुक्र अदा किया जाए अल्लाह ताला की जात पाक का कम है जो इस सिस्टम में आने के बाद मुझे मिला है। और इंशाल्लाह बहुत सी और भी अचीवमेंट है, वो इंशाल्लाह आगे टास्क रखे हुए हैं, उनको भी अचीव करेंगे। तो चले जी, अब बात काफी लोगों ने किया करें, सर शॉर्ट सा जल्दी से बताएं क्या कुछ अचीव कर चुके हैं, या अगर नहीं किए लर्निंग में है क्या टास्क रखते हैं, और फोर्स किस नजर से देखते हैं, जल्दी से आगे। जी सर वालेकुम अस्सलाम, सर जल्दी से आ जाएं, जल्दी से, यार टाइम शॉर्ट है, जरा हैंड रेस करें। ऐसी कम्युनिटी जो एक्टिव है और अपना रिव्यू देना चाहते हैं, जरा जल्दी से अपने हैंड रेस करें, एक्टिव होके बैठा आप सब लोगों ने, बिल्कुल भी डाउन ना हुआ करें, एक्टिव होके बैठा करें, हैंड रेस करें जरा जल्दी से फास्ट। मेरी आवाज क्लियर आ रही है एनिमल को होस्ट, मिस रोज मुझे कन्फर्म करें, मिस रोज मुझे कन्फर्म करें आवाज क्लियर आ रही है। ओके जी मैम, आइए अपना माइक अनम्यूट करें, मैम बताएं क्या अचीव कर चुकी हैं आप, यहाँ से कितना कमा चुकी हैं, और अपना क्या फ्यूचर टास्क है आपका। देखेंगे माइक आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। जी मैम अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम सर। मैं ये बोलूंगी कि ना इस फोर्स सिस्टम में आने के बाद ना जो सबसे बड़ी अचीवमेंट मेरी ये थी कि मुझे यहाँ से ना नॉलेज काफ़ी अच्छा मिला है। यहाँ पे जितने भी लीडर्स हैं ना वो काफ़ी अच्छा समझाते हैं, तो कहते हैं काफ़ी अच्छा नॉलेज मिला है। और अभी तक जितने भी अचीवमेंट मतलब मेरा जो टास्क है वो ये है कि मैंने ना 1 साल के अंदर अंदर ना इस सिस्टम से ना मिलियंस कमाने, और इंशाल्लाह मैं कमाऊँगी। अभी तो स्टार्ट है बट इंशाल्लाह जल्दी जो है ना मैं अपने टास्क जो है ना वो कम्प्लीट करूँगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैम, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको अप्रिशिएट करना चाहूँगा, अल्लाह ताला की ज़ात पाक आपको आपके मकसद में कामयाब करे, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज सीख चुकी हैं, और 1 बिलियन का इनका टास्क है जो कि अचीव यहाँ से करना चाहती हैं। ओके जी, नेक्स्ट हमारे पास मुजाहिद साहब मौजूद हैं। सर अपना माइक अनम्यूट करें, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है सर, जल्दी से आ जाए। जी सर बहुत शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया बोलने का। मेरा नाम मुजाहिद अब्बास है और मैं जंग से हूँ। सर मेरी आवाज़ क्लियर है? जी आवाज आ रही है, आप कंटिन्यू करें। जी बहुत शुक्रिया सर। सर इस सिस्टम का टाइम क्या, इस
सिस्टम को ज्वाइन किया, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। उससे पहले मैं जिस सिस्टम में काम करता था उसमें परसेंटेज के लिहाज से मैं बहुत कम परसेंटेज कमाता था, क्योंकि मार्केटिंग करते थे ना तो वहाँ पे हमारी परसेंटेज कम थी। लेकिन ये एक ऐसा सिस्टम है जो हमें 100% ये रिटर्न देता है, तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत ज़बरदस्त रहा है। एक अच्छी टीम बन चुकी है माशाल्लाह, और यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और यहाँ से कमा भी रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसको फुल टाइम कर रहे हैं और अपनी आमदनी का जरिया यहीं से भी है, और इंशाल्लाह यहाँ पे टारगेट ये है कि यहाँ पे एक अच्छी इनकम करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह एक दिन का 15,000 रुपए तक कमा चुका हूँ यहाँ से, और ये मेरा पहला सिस्टम है जिसमें मैंने एक दिन का 15,000 कमाया। बहुत शुक्रिया सर, माशाल्लाह जबरदस्त। अल्लाह ताला आपको मजीद तरक्की दे, और इस सिस्टम में 100% पे आउट कमा रहे हैं और अपनी लाइफ की सबसे बड़ी अचीवमेंट एक दिन का 15,000 कमा चुके हैं। जबरदस्त सर, अल्लाह की जात पर आपको कामयाब करे। नेक्स्ट हमारे पास मैम तायरा मौजूद है। मैम जल्दी से आ रहे हैं, एडमिट करें अपना माइक। सर यहाँ पे एक चीज ऐड करना चाहूंगा, काइंडली इजाजत दें कि मैं अगर इस सिस्टम में ना आता और मेरी अपलाइन मुझे इस सिस्टम का ना बताते तो आज भी मैं आज भी बाइकें चला रहा होता, ऊपर चला रहा होता। तो जितनी भी मेरी सक्सेस है, जो भी यहाँ से मैंने हासिल किया, जितना कुछ भी मैंने हासिल किया, तो ये सारे का सारा जो क्रेडिट है, मैं समझता हूँ ये सारे का सारा क्रेडिट मेरी अपलाइन मिस अनम को जाता है। तो अल्लाह पाक उनको सेहत वाली लंबी जिंदगी था फरमाए। एग्जैक्टली बिल्कुल सर बिल्कुल। एक अपलाइन एक ऐसा सोर्स ऑफ इनकम आपके लिए होता है, बल्कि इस सिस्टम में आने के बाद ना वो सोर्स ऑफ इनकम बल्कि आपके लाइफ चेंजिंग टर्निंग पॉइंट आपके पास होता है, जो कि अपलाइन की बदौलत ही, क्योंकि वो पर्सन आपका फर्स्ट पर्सन होता है जिसने आपको इस सिस्टम से इंट्रोड्यूस करवाया होता है, और उसकी बदौलत जो आप यहाँ पे सिस्टम के अंदर आते हैं और काफ़ी अच्छी अर्निंग करती हैं। क्योंकि अपलाइन वो ना होता तो हम आज सिस्टम के अंदर मौजूद ना होते, जैसे कि मेरे भी अपलाइन सर राना जवाहर साहब जो कि मेरे दोस्त भी हैं, बड़े अच्छे दोस्त हैं, भाई हैं, उन्होंने मुझे सिस्टम से इंट्रोड्यूस करवाया। आज माशाल्लाह से उन्हीं की बदौलत, उन्हीं की से माशाल्लाह से इस अच्छे लेवल पे ऊपर मौजूद है। नेक्स्ट हमारे पास मैम सायरा हैं, उनसे भी रिव्यू लेते हैं। और उससे पहले मैं बताना चाहूंगा कि ऐसे जितने भी अप्लायंस हैं जिनके नीचे एक अच्छी टीम है, अच्छे लीडर है, अल्लाह ताला की जात पाक ऐसे सब अप्लायंस को जो कि लॉयल्टी के साथ काम करते हैं, ईमानदारी के साथ अपनी टॉलरेंस के साथ चलते हैं, अल्लाह ताला की जात पाक उनको बहुत ज्यादा तरक्की दे, कामयाबी दे और सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। चले जी मैम सायरा हमारे पास सर है। जी मैम वालेकुम सर, थैंक यू सर आपने बोलने का मौका दिया। माई सर सायरा, मेरे अपलाइन है सर सजील, और उनका मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ कि उन्होंने मुझे इस सिस्टम के बारे में मुतारिफ करवाया, जहाँ से मैं बहुत सी अचीवमेंट भी हासिल कर चुकी हूँ, 5,000 भी कमा चुकी हूँ। और सर मसूद बहुत ही अच्छे ग्रेट लीडर हैं, जो कि हमें बहुत ही अच्छा जो है ना वो गाइड करते हैं, समझाते हैं, हर तरह से सपोर्ट करते हैं और अर्निंग करने के काबिल बनाते हैं। और यहाँ पे मैं पार्ट टाइम पे जॉब कर रही हूँ और साथ में मैं हाउस वाइफ भी हूँ। थैंक यू सर, जबरदस्त। एक हाउस वाइफ होते हुए पार्ट टाइम में कर रही हैं और अच्छी अर्निंग कर रही हैं, एक दिन का 5,000। मैम अल्लाह ताला की जात पाक आपको मजीद तरक्की दे। नेक्स्ट अक्सा जन्नत मैम हमारे पास सुन रहे हैं, मैम जल्दी से आ जाए माइक अनम्यूट करें। जी अस्सलाम वालेकुम। मैम आवाज कम आ रही है आपकी। जी अस्सलाम वालेकुम ऑल लीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस सिस्टम में मेरे ख्याल से नहीं, सिस्टम सब सिस्टम से बेहतर है, इससे बेहतर होकर सिस्टम हो ही नहीं सकता, क्योंकि हर सिस्टम में सिर्फ और सिर्फ आपको पैसा मिलता है। कोई आप ये वह सिस्टम है जहाँ पे आपको पैसे के साथ आपको नॉलेज मिल रहा है, आपको कॉन्फिडेंस मिल रहा है। ऐसा मेरे ख्याल में कि ऐसा कोई और सिस्टम होगा जहाँ पे आपको पैसे के साथ आपको कॉन्फिडेंस मिल रहा है, जो इंसान के लिए सबसे ज़रूरी होता है, हर चीज़ को पूरा करने के लिए, हर बात को कहने के लिए बेस्ट कॉन्फिडेंस होता है। सो शुक्रिया सर नुमान, मैं आप मेरे अपलाइन हैं, आपने मुझे ज्वाइन करवाया, मुझे इतना अच्छा गाइड किया, जज़ाकअल्लाह। ओके मैम थैंक यू, जज़ाकअल्लाह, अल्लाह आपको मजीद तरक्की दे, कामयाब करे आपके मकसद में, जो भी आपने मकसद रखा हुआ है। नेक्स्ट हमारे पास सर असीब साहब है, हमारे सीनियर्स में, हमारे ग्रेट लीडर्स में आते हैं। सर असीब साहब ना माइक अनम्यूट करें। सर आप क्या अचीवमेंट कर चुके हैं सिस्टम से आते हुए, जरा बताइएगा सर। थैंक यू सो मच सर, मैं एक साल पहले की बात करूँ, मैंने 7 साल जॉब की है और कम एज में जॉब की है, ठीक है, और मैंने बहुत मुश्किल टाइम देखा जॉब के अंदर, ठीक है। तो ये सिस्टम मैं बताऊँ, इस सिस्टम में कैसे इंट्री हुई, देखें अल्लाह की ज़्यादा इंसान को मौका ज़रूर देती है। कुछ लोग यहाँ पे आते हैं, नहीं करते चले जाते हैं, लेकिन वो कहते हैं यार मुश्किल सिस्टम है। उस शख्स से पूछें जिसको वाकई, वो कहते हैं ना जिसने फैमिली को सपोर्ट करना है, खुद को खड़ा करना है और अपने ड्रीम और अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है। मैंने एक स्टेटस देखा था दोस्त का, उसने ये लगाया था, मैंने कहा क्या यार मुझे भी बताओ। मैं वो बंदा हूँ जिसको फेसबुक के अलावा कुछ भी नहीं आ रहा था, ये पता तस्वीरें लगाते हैं। मैंने एक स्टेटस से देखा हुआ, सिस्टम ज्वाइन किया, अपलाइन पहला मुझे अच्छा नहीं मिला क्योंकि उसने बस स्कैम ही किया, ज्वाइन किसी और के साथ करवा रही है। देन सोशल मीडिया से आया हुआ पर्सन,
اس نے مجھے جوائن کروایا, ٹھیک ہے کہ یار میرے ساتھ جوائن کر لو. اچھا میں اکثر کہتا ہوں کہ اپلائن کام نہیں کرتا ادھر ادھر, ٹھیک ہے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. تو اس فیلڈ کے اندر اگر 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 آپ کامیاب ہونا چاہتے ہو نا تو بیسٹ اپلائنر بنے, ٹھیک ہے. تو کیا ہوا, مجھے اس پرسن نے کہا یار میرے ساتھ جوائن کر لو, ٹھیک ہے آپ کے ٹیم کے پیچھے کوئی ہے ہی نہیں ہے. اور مزے کی بات, جو پرسن پہلا تھا وہ واقعی مجھے گائیڈ نہیں کر رہا تھا. میں نے کہا یار مجھے میٹنگ کا لنک بھی دے دو. دیکھو یار آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آنے والا پرسن کتنا بڑا لیڈر نکل سکتا ہے. جب یہ ایک زندہ مثال میں اپنی بتا رہا ہوں, میں خود کو نہیں مانتا کچھ اتنا بڑا, ٹھیک ہے بہت کچھ کرنے کا باقی ہے. تو اس نے, میں نے کہا میں اس کو پوچھتا بھی نہیں, آپ مجھے جوائن کروا دو. اس نے مجھے فری میں جوائن کروایا اور ٹھیک ہے اسٹارٹ میں مجھے اس نے گائیڈ شیڈ کیا وغیرہ. دیکھیں حالات اپنے خود بدلنے ہوتے ہیں. اور میری جاب 12 گھنٹے ڈیوٹی ہوتی تھی 9-10, اور یقین میں نے شروع میں چپ کے موبائل یوز کرتا تھا اور اتنی میری انسائٹ ہوتی تھی کہ یار اس کو شام میں ڈیوٹی ڈالو, کیونکہ شام میں کرتا نہیں تھا تو ضد بازی چلتی تھی. لیکن میں دعا کرتا تھا یار کہ اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرے گا. یقین میں نے 30 ڈائریکٹ 200 کی ٹیم ہوئی. تو میں نے اس سسٹم پہ بلیو رکھ کے, دیکھیں سسٹم کے مطابق چلنا پڑتا ہے. میں نے اسٹارٹ کے اندر سلاٹ اپ گریڈ کر لی تھی. آج کسی سے پوچھیں بھائی سلاٹ اوپن کرو, وہ کرے گا ہی نہیں. میں نے 10,000 ادھار لے کے اوپن کر لیا. میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں 0 ٹیم پہ. اور یقین مانے آپ جتنا گمان رکھو گے نا اتنا ہی اللہ دیتا ہے. اگر آپ یہ سوچا یار میں اچھے سلاٹ اوپن کر کے اپنا اچھی انکم کروں گا تو ضرور ہوگا. یہ مت دیکھیں کہ نہیں ہو رہی. دیکھو آپ اللہ تعالیٰ کی ذات تو دیکھ رہی ہے نا. آپ کی نیت میں یہ ہے کہ میں اپنے انویسٹمنٹ کر کے اچھا نیٹورک بناؤں گا, تو کوشش کرو گے نا تو کامیابی اللہ کی ذات دیتی ہے. میری تیسری چوتھی بڑی جوائنز نکل آئی. تو وہاں سے کرتے کرتے میں نے جاب چھوڑی اور الحمدللہ 1 سال پہلے جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دھوپ میں جل رہا تھا اور مطلب ایک سٹریس لائف تھی, ایک جسے کہتے ہیں نا کہ یار جیل میں بندھا ہوا تھا. حالانکہ سب کچھ تھا, کھانا پینا, لیکن سکون نہیں تھا صبح شام. اور میں نوکری سے اتنا تنگ بتا کہ کیا بھی نہیں سکتے تھے, ٹھیک ہے. الحمدللہ 1 سال کے اندر ابھی میں اے سی کے نیچے بیٹھا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ یہ بہت بڑی نعمت ہے. یقین میں لوگ مبارک دے رہے ہیں, کیونکہ وہ بندہ ہو جس کے پاس جوائننگ کے لیے پیسے نہیں تھے. آج الحمدللہ میں نے اس وش سے میں کہتا ہوں کہ میں فیملی کو بھی سپورٹ کر رہا ہوں, خود کو بھی کر رہا ہوں اور اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں. یقین میں نے 3,000 لگانے کے لیے کچھ نہیں تھا. آج الحمدللہ 5-7 شان کہتے تھے یار فورسز کے لیے 5-6 ہزار کچھ بھی نہیں ہے. میں کیوں, یہ کیا کہہ رہے ہیں یار 5-6 ہزار کیا مطلب, یہ بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے. تو آج میں یہ چیز ریلائز کرتا ہوں کہ یار فورس ایج والے کے لیے, لیڈر کے لیے 5-6 ہزار کوئی بڑی بات نہیں ہے, 10,000 کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن آپ کو محنت کرنی ہوگی. آپ کو جو یہ فضول ٹی وی دیکھتے ہیں, میچ دیکھتے ہیں, لوگوں میں بیٹھتے ہیں, دوستوں میں بیٹھتے ہیں, یہ چیزیں چھوڑنی پڑیں گی. دیکھیں میں نے یہ چیزیں چھوڑی ہیں, ٹھیک ہے نا, میں نے چھوڑی ہیں. اب اگر آپ یہ چیزیں فضول ٹائم, آپ میٹنگ نہیں اٹینڈ کرتے, اپلائن کو فالو نہیں کرتے, آپ یہ مت سوچیں کہ میں کسی کے ساتھ جوائن کروں گا تو میرا کام بنے گا. نہیں, جس نے جوائن کروایا ہے وہ ایکٹیو ہے, آپ کو سپورٹ کر رہا ہے, اس سے بڑی نعمت نہیں ہے. آپ اس کے ساتھ چلیں, سیکھیں. تو 1-6 مہینے آپ اس کو دے دیں, اپنے سب کچھ ارد گرد چیزیں بھول جائیں. میں گارنٹی سے کہتا ہوں آپ کی ٹیم, دیکھیں ڈائریکٹ لائن آپ کی 20-30 ہوتی ہے اور آپ کی ٹیم انکریز ہو رہی ہے. میں کہتا ہوں کہ 50,000 کمانے کے قابل ہو جاؤ گے. یار چھوڑو, $5 کمانے کے قابل ہوتے ہو نا تو آپ 50,000 گھر بیٹھ کے, ایٹ لیسٹ سکون سے گھر میں تو بیٹھے ہو نا, فیملی کی آنکھوں کے سامنے تو بیٹھے ہو نا. آج کل باہر نکلو چوری ہوگی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, میں باہر نکلا مجھے ڈر ہوتا ہے یار میرا کچھ ٹریپ نہ ہو جائے. تو الحمدللہ یہ سب سے بیسٹ سسٹم ہے. میں تو شکر جتنا ادا کروں گا میں, کیونکہ میں میری اتنی وہ چیز نہیں ہے کہ میں اس کو ایکسپلین کر سکوں. لیکن یہ ہے کہ انہی سینئر لوگوں, سر نعمان کو میں سیمینار پہ ملا ہوں, ٹھیک ہے, انہیں کی سیشن میں سنتا رہتا تھا, ٹھیک ہے, سر ذیشان کے, کیونکہ میں نے بڑا قریبی دیکھا ہے, ٹھیک ہے, یہ وٹر کے بعد ان کے میں نے کافی سیشن دیکھے ہیں. تو دیکھتے دیکھتے آج الحمدللہ مطلب کہ خود بھی سیشن دیتا ہوں اور خود بھی اپنا ٹائم پیچھے یاد کرتا ہوں تو یہ چیز ہوتی ہے. تو کوئی بھی کام مشکل نہیں ہے, مشکل. اور میڈم کرن کا اسپیشلی مجھے, ٹھیک ہے, میڈم کرن سرتنان ہو گئے, ٹھیک ہے, ان کو میں نے دیکھتے دیکھتے بڑا ہوں. جسے کہتے ہیں نا میری آنکھوں کے سامنے یہ پیک پہ جا رہے تھے. تو وہ کہتے ہیں نا بس پانی کو راستہ چاہیے ہوتا ہے. تو آپ اپنی کوشش آپ کریں, راستہ اللہ کی ذات بناتی ہے, آپ کو وسیلے بھی بنا دے گی, لیکن نیت صاف کرنی ہے کہ میں نے محنت بھی کرنی ہے اور سسٹم کے مطابق چلنا ہے. بہانے نہیں کرنے, یہ چیز نہیں ہو رہی, وہ نہیں ہو رہی, آپ کہہ رہے مجھے لیڈ نہیں آ رہی. یار لیڈ کا سیشن نکالو سر کا دیا ہوا پوائنٹ نکالو, تو کترتے کترتے دریا بنتا ہے اور بولنے سے ہی انسان آگے آتا ہے. اگر آپ چھپے رہو گے, اپنی ورکنگ کرتے رہو گے تو آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سر, جزاک اللہ. آپ نے قیمتی وقت دیا, ماشاء اللہ سے کافی اچھی اچیومنٹ شیئر کر چکے ہیں اپنی. اور یہ بھی بتا چکے ہیں کہ میں اسٹارٹ میں کیا تھا, بالکل بھی 0 تھا, مجھے نہیں پتا تھا, بڑا مشکل وقت دیکھا ہے, لیکن آج سکون میں ہے. اس کے پیچھے ہے کنسسٹنسی, اس کے پیچھے ہے لرننگ. اور کنسسٹنسی کے ساتھ لرننگ موسٹ امپورٹنٹ ہوتا ہے آپ کو زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے. تو سر اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو مزید ترقی دے, مزید کامیاب بھی دے اور مزید آپ کو اچیومنٹ یہاں سے ملے. نیکسٹ ہمارے پاس میم مریم موجود ہیں. جی میم مریم, ویلکم ہے آپ کا. میم اپنا مائک انمیوٹ کریں اور میم آپ کے پاس 1-2 منٹ موجود ہیں. جی میم جلدی سے آ رہے ہیں. میم آپ کو مائک انمیٹ کرنے کی دوبارہ سے آپ کو سیکنڈ ٹائم ریکویسٹ بھیج رہا ہوں, انمیٹ کر رہا ہوں. اوکے جی, سی ایچ ریحان آپ انمیٹ کر سکتے ہیں, جلدی سے آ جائیں.
यार जल्दी से आ जाना, एक्टिव होके बैठा करें, आप बिल्कुल एक्टिव होके नहीं बैठते। नेक्स्ट हमारे पास मैम आयशा जी। मैम आयशा अपना माइक अनम्यूट करें। जी अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच सर, आपने मुझे यहाँ पर बोलने का मौका दिया। और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपना इंट्रो करवा दी करूँ तो माई सेल्फ आयशा, आई एम पार्ट ऑफ टीम डायमंड। एंड सर मैं अपने अपलाइन की बात करूँ तो मेरे अपलाइन सर मसूद है, जिन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया और मुझे इस काबिल किया कि आज मैं सिस्टम से 60 से 70 हज़ार की मैं इनकम कर सकूँ। यकीन करें सर, जब मैंने यहाँ पर स्टार्टअप किया था तो मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि मैं भी कभी इनकम कर सकती हूँ, मैं भी यहाँ से अर्निंग कर सकती हूँ, क्योंकि मुझे किसी चीज़ की समझ ही नहीं आती थी। मुझे बिल्कुल भी नहीं पता चलता था कि मैंने काम कैसे करना है, किस तरीके से करना है। यकीन करें मुझे मेरे अपलाइन ने, मेरे जो लीडर है, उन्होंने मुझे इतना यहाँ पर सपोर्ट किया। और मुझे इस सिस्टम में जो चीज़ सबसे ज़्यादा जो इस सिस्टम में चीज़ अच्छी लगी है वो यही लगी है कि यहाँ पर आपके जो अपलाइन है इतना सपोर्ट करते हैं आपको, इतना यहाँ पर गाइड करते हैं, इतने अच्छे वे में आपको यहाँ पर चीज़ें बताई जाती हैं कि आपका दिल ही नहीं करता कि आप काम को छोड़ें। यकीन करें मैं आज ये सोचती हूँ ना कि अगर चाहे मुझे कोई कहे कि आप इस सिस्टम में आ जाओ या कहीं पर भी आ जाओ, तो मैं ये चीज़ सोचती हूँ कि मैं कभी भी नहीं जाऊँगी, क्योंकि मुझे जितने अच्छे लीडर्स और जितने अच्छे मुझे यहाँ पर गाइडर मिले हैं, मैं कभी भी सिस्टम को छोड़ के नहीं जाएंगे। और बाकी सर इस सिस्टम से बढ़कर यहाँ पर कुछ और है भी नहीं, क्योंकि ये सिस्टम सबसे बेस्ट सिस्टम है। और यकीन करें मुझे इस सिस्टम से जो चीज़ मिली है ना, मैं इस चीज़ की बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ, क्योंकि मैंने कभी सोचा नहीं था कि क्या मैं भी यहाँ कभी अर्निंग कर सकूँगी। और मैंने 60 से 70 हज़ार की इनकम इस सिस्टम से की है। और यकीन करें सर, जब मैंने स्टार्टअप किया था ना, तो मुझे यहाँ पर एक प्रॉब्लम फेस करने को मिलती थी, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मेंबर्स को एक प्रॉब्लम फेस करने को मिलती होगी कि सिग्नल्स का बहुत ज़्यादा इशू होता था। तो सर यकीन करें मैंने अपने बाबा को कहा कि मुझे ना सिग्नल्स का इशू होता है, तो आप मेरे लिए ना वाईफाई मतलब मैंने लगानी है। तो वो इतने अगेंस्ट थे मेरे और मुझे वो परमिशन बिल्कुल भी नहीं दे रहे थे। तो वो मैंने ऑब्वियसली जब मुझे काम से प्यार था, मैंने काम करना ही करना था, तो मैंने इस प्रॉब्लम का हल निकाला और मैंने उनसे चोरी छुप के, वो कुछ दिनों के लिए आउट ऑफ सिटी गए थे, उनसे छुप कर मैंने वाईफाई का अरेंज किया। और मुझे इतना डर लग रहा था कि अगर वो वापस आए, उन्होंने उनको पता चला तो मुझे बहुत डांट पड़नी है। तो बाद में कुछ नहीं हुआ, उन्होंने मुझे नहीं डांटा, सपोर्ट ही किया बाद में। लेकिन यकीन करें मुझे अपने काम से इतना प्यार था कि मैंने इतना बड़ा रिस्क लेकर अपनी इस प्रॉब्लम को दूर किया ना, कि मैंने इसका जो है वो अभी तक अपने सर पे सवार रखा कि मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है। बाकी सर थैंक यू सो मच, आपने मुझे यहाँ पर बोलने का मौका दिया, बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकअल्लाह। थैंक यू मैम, जज़ाकअल्लाह। अल्लाह आपको मजीद तरक्की दे। माशाल्लाह से 60 से 70 हज़ार की इनकम भी कर चुकी हैं और अपने माँ बाप का सारा भी मर गया। जी मैम मरियम, मैं आपको दोबारा से एडमिट कर रहा हूँ, मैम अपना माइक एडमिट कर सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू फॉर गिविंग मी अनदर चांस। एक्चुअली मैं उस वक्त ट्राई कर रही थी बट आई गेस कोई नेटवर्क इशू था, मैं अनम्यूट नहीं कर पाई, उसके लिए सॉरी। सर मेरे आपको सर जीशान, उन्होंने मुझे बहुत ही अच्छे तरीके से गाइड किया। अगर मैं आपके साथ अपनी स्टोरी शेयर करूँ तो इससे पहले मैंने ऑलमोस्ट 3 अकाउंट्स इस पर बनाए थे, और जिसमें 2 के साथ मेरे साथ स्कैम हुआ एंड 3rd वन जो है मैंने इनकी अपलाइन के साथ ज्वाइन किया था, बट ड्यू टू सम रीज़न वो इनएक्टिव हो गई। तो उसके बाद फिर मैं भी प्रॉपर तरीके से इस पर वर्किंग नहीं कर पाई। लेकिन सर जीशान के साथ मेरा कॉन्टेक्ट था ऑलमोस्ट 1.5 साल, मैंने इनको ऑब्जर्व किया, इनके स्टेटसेस वगैरह मैं देखती रही हूँ, तो मुझे इनसे काफ़ी इंस्पिरेशन मिलती थी कि लाइक हाँ कि कोई पर्सन है जो अपने गोल्स अचीव कर रहा है और अपने लिए काफ़ी एफर्ट पुट कर रहा है। और इन्होंने मुझे उस वक्त कहा था कि मिस मरियम जस्ट गिव मी 6 मंथ्स ऑफ योर लाइफ, इंशाल्लाह यू आर नेवर गोइंग टू रिग्रेट फॉर दिस, आपको इंशाल्लाह बहुत अच्छा सिस्टम मिलेगा और आप यहाँ से बहुत कुछ अचीव कर पाएंगी। तो सर जी उस वक्त तो है मैंने फिर भी स्टार्ट नहीं लिया सम फैमिली रीजंस। उसके बाद अब जब मैंने स्टार्ट लिया है तो अल्हम्दुलिल्लाह 10 डेज के अंदर अंदर मैंने यहाँ से 30,000 तक की अमाउंट जो है वो अर्न की है, और इट्स जस्ट द बिगनिंग एंड इंशाल्लाह आई एम ट्राइंग माय ऑल लेवल बेस्ट। बहुत अच्छे तरीके से गाइड कर रहे हैं, 24/7 जो है वो अवेलेबल होते हैं, आप उनको रात में मैसेज करें, दिन में मैसेज करें, आप कोई भी क्यूरी उनके पास ले जाएं, ही हैज़ आंसर फॉर एवरीथिंग। तो मेरे ख्याल से उन्होंने बहुत मेहनत की है सिस्टम के ऊपर, जितने अच्छे तरीके से फोर्सेज को सर जीशान ने एलैबोरेट किया है, मुझे नहीं लगता सोशल मीडिया के ऊपर कहीं पर भी किसी भी पर्सन ने इस प्लेटफॉर्म के पर इतनी वर्किंग की होगी और इसको इतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन आउट किया होगा। तो ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है फॉर फीमेल स्पेशली, बिकॉज मैं खुद फीमेल हूँ, तो मैं फीमेल के बिहाफ पे बात करूंगी कि अगर आप वाकई अपनी लाइफ में सक्सेसफुल होना चाहते हैं एंड यू रियली वॉन्ट कि आप एटलीस्ट मंथली बेसिस पे कुछ अच्छा अर्न करें फॉर योर फैमिली फॉर योर किड्स, तो इससे अच्छा ऑथेंटिक और जेन्युइन प्लेटफॉर्म आपको कहीं नहीं मिलेगा। एंड सबसे बड़ी बात होती है योर अपलाइन, तो माशाल्लाह माशाल्लाह उनके आवाज़ में अल्लाह ताला ने
एक अजीब सी मोटिवेशन रखी है कि जब उनसे बात की जाती है तो इंसान बूस्ट अप हो जाता है और उसके बाद वो कोशिश करता है कि मैं अपने आप को जो है वो इम्प्रूव करूँ, अपनी लैकिंग्स को ओवरकम करूँ और इस सिस्टम के अंदर मैं एफर्ट्स करूँ। थैंक यू सो मच सर जी। ओके जी मैम, थैंक यू, जज़ाकअल्लाह। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका अप्रिशिएट करना चाहूँगा फॉर योर बेस्ट कॉन्फिडेंस। माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ जो आपने यहाँ पे अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू शेयर किया है, अल्लाह ताला की ज़ात पाक आपको मज़ीद तरक्की दे। और नो डाउट ही इज़ अ वेरी कोऑपरेटिव पर्सन, माशाल्लाह से सर शान बहुत ज़्यादा अच्छे कोऑपरेट करते हैं, गाइड करते हैं। अल्लाह ताला आपको भी तरक्की दे और उनकी टीम को भी बहुत ज़्यादा तरक्की दे, कामयाब करे। आपके आपके टास्क जो है, मकसद जो है, जिस मकसद के लिए आप इस सिस्टम में आए हैं, आप वो भी अचीव करें। नेक्स्ट हमारे पास सर रेहान है। सर सेकेंड टाइम आपको एडमिट कर रहा हूँ, अगर आप अवेलेबल है माइक एडमिट कर सकते हैं। ओके जी सर, नेक्स्ट हमारे पास सर अदील साहब हैं। जी सर अदील साहब, अपना माइक अनम्यूट करें। सर किस नज़र से देखते हैं अपने सिस्टम को और क्या टास्क है आपके लिए फ्यूचर के? जी सर बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे बोलने का मौका दिया। सर मेरा नाम अदील अहमद कुरैशी है और मसूद सर जो है मेरे अपलाइन है। तो मैं एक जॉब पर्सन हूँ, हालांकि मुश्किल हालात होते हैं, काम बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन बहरहाल आपकी गाइडेंस इस कदर है कि जो है काम यानी अच्छा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैंने फेसबुक, इंस्टा और बहुत से अकाउंट बनाए हुए हैं जिसके थ्रू मैं जो है प्रॉपर वर्क कर रहा हूँ और इंशाल्लाह वर्क करता रहूँगा। जज़ाकअल्लाह। ओके सर, थैंक यू, जज़ाकअल्लाह। अल्लाह ताला की ज़ात पाक आपको बहुत ज़्यादा तरक्की दे, इंशाल्लाह आपको आपके मकसद पे कामयाब करे। नेक्स्ट हमारे पास सर उस्मान साहब मौजूद है। सर अपना माइक अनम्यूट करें। सर जल्दी से आ जाए, माइक अनम्यूट करें अपना। जी अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू सो मच सर आपने बोलने का मौका दिया। अच्छा फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा नाम उस्मान अली है, तो मेरे अपलाइन का नाम सर रसीब है। तो तकरीबन आज से एक साल पहले इस सिस्टम को ज्वाइन किया था। तो इससे पहले मैं एक जॉब करता था, 25,000 मेरी सैलरी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सिस्टम को ज्वाइन किया, ज्वाइन करने के बाद अब एक एक दिन का ना 25,000 हम इससे अर्निंग कर रहे हैं। तो हमारे अपलाइन बहुत बेस्ट हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गाइड करते हैं। तकरीबन एक साल के अंदर 10 लाख की इनकम की है, तो इंशाल्लाह आगे भी बहुत सारी अचीवमेंट इस सिस्टम से हासिल करेंगे। तो हमारी तो यही दुआ है कि जो जिस बंदे ने भी इस सिस्टम को ज्वाइन किया है तो वो भी इस सिस्टम से इसी तरह अर्निंग करे जिस तरह हम कर रहे हैं। तो थैंक यू सो मच आपने बोलने का मौका दिया। ओके जी थैंक यू सर, जजाक अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। एक साल के अंदर माशाल्लाह ये बंदा 10 लाख की इनकम कमा चुका है। कभी एक महीने में 25,000 कमाया करता था, आज एक दिन का 25,000 कमाता है। माशाल्लाह से ग्रेट अचीवमेंट सर, अल्लाह ताला आपको मजीद तरक्की दे। नेक्स्ट हमारे पास मैम उमा मौजूद है। जी मैम अपना माइक अनम्यूट कर सकती हैं। जी मैम आपका माइक अनम्यूट है मैम। जी वालेकुम अस्सलाम। First of all, I appreciate all the great leaders for their achievements in Forsage. Secondly, मैं यहाँ पर सर जिशान के लिए बहुत ज़्यादा दुआगो हूँ और अपने अपलाइन सर शाहरुख के लिए जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं यहाँ पर जो भी अपनी अचीवमेंट्स थी उनको पूरा कर सकूँ और आने वाले टाइम में जो मेरे गोल्स हैं उनको भी अचीव कर सकूं। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सिंगल डे का 25,000 से 30,000 तक यहाँ पर मैंने अर्निंग की है। और इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है फोर्सेज की, ये हमें वो कॉन्फिडेंस देता है जो हमें बड़ी से बड़ी डिग्री भी नहीं दे सकती है। एज अ हाउस वाइफ यहाँ पर मैं बहुत कम टाइम देती हूँ, लेकिन उसके बावजूद बहुत अच्छी इनकम भी कर रही हूँ और उसके साथ साथ अपनी फैमिली को भी सपोर्ट कर रही हूँ। और यहाँ पर जितने भी काम करने वाले हैं, मेरी ये दिल से दुआ है अल्लाह पाक की ज़ात हम सबको इस फोर्सेज कम्युनिटी को अपने अपने मकसद में कामयाब करें। और दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा जो हमें यहाँ सपोर्ट हमारे ग्रेट लीडर्स की मिलती है, अल्लाह पाक की ज़ात उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे, उनको हर तरीके से कामयाब करे, क्योंकि उनकी अल्लाह पाक की ज़ात के बाद अगर हम यहाँ पर पहुँचे हैं किसी मुकाम पर तो सिर्फ और सिर्फ उनकी वजह से पहुँचे हैं। और हमारा जिन लोगों को बोलने का ज़रा भी पता नहीं था, मैं अपनी बात करूँगी कि मुझे बिल्कुल मोबाइल तभी पकड़ती थी फोन कॉल के लिए या बहुत जरूरी अगर कोई काम था, अदरवाइज हम हाउसवाइफ के लिए कुछ भी इस तरह इतना आगे जाना जरूरी नहीं होता। वो किसी भी जगह पर अगर आगे जाना चाहती हैं तो उनको बहुत से इशू का सामना करना पड़ता है, लेकिन ये इन ग्रेट लीडर्स की वजह से मुमकिन है जो उनमें वो कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ड कर देते हैं जिससे वो जिंदगी के हर शोबे में जाके आगे अपना अपने आप को मनवा सकती हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने मुझे यहाँ बोलने का मौका दिया और मेरी दुआ है अल्लाह पाक की ज़ात हम सबको यहाँ पर कामयाब करे। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू मैम, जज़ाकअल्लाह। आपको अल्लाह ताला की ज़ात मज़ीद तरक्की दे। सबसे बड़ी एफर्ट की बात ये होती है कि एक हाउस वाइफ के लिए काम करना बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होता है मेजोरिटी में, क्योंकि जाहिर सी बात है फैमिली का इशू, फिर बहुत सी स्ट्रेस वगैरह इनके ऊपर होते हैं और उसके बाद इनकी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। मैम अल्लाह ताला की ज़ात पाक आपको मज़ीद तरक्की दे। हैट्स ऑफ टू यू एंड योर एफर्ट। अल्लाह ताला की ज़ात पाक मज़ीद तरक्की दे। नेक्स्ट हमारे पास मैम रोज़ हैं। मैम ऑलरेडी को होस्ट हैं, माइक अनम्यूट कर लीजिए।
جی السلام علیکم سر. السلام علیکم آل لیڈرس, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. مائی سیلف روز اور میں بھی ٹیم ٹائم ایکٹ کا حصہ ہوں. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی اپنے اپلائن سر نعمان راجپور صاحب کا, جن کی وجہ سے میں اس بیوٹیفل سسٹم کو جوائن کیا. اور الحمد للہ یہاں میں ایک ہاؤس وائف ہوں, پارٹ ٹائم میں کام کر رہی ہوں. 1.25 لاکھ کی انکم ہے جو یہاں سے میں جنریٹ کر چکی ہوں تھوڑے سے عرصے میں, اور میں ایک ایک دن میں کبھی کبھی 7 سے 8 ہزار تک کما چکی ہوں. اور اس کے علاوہ میں نے شیلڈ بھی اچیو کی ہے. ریسنٹلی ملتان میں جو سیمینار ہوا تھا اس میں مجھے شیلڈ ملی ہارڈ ورکنگ اور ایکٹیو لیڈر کی. سو یہاں پہ مجھے بہت, میں نے اچھی سی ایک ٹیم بھی کھڑی کی ہے 52 لوگوں کی. اور اس کے علاوہ مجھے بہت اچھے سے کام سکھایا جاتا ہے. میں جتنا بھی شکریہ ادا کروں اپنے اپ لائن کا اور سر بسو جویا صاحب کا, تو بہت ہی سپورٹ کرتے ہیں, کبھی بھی ایسے ہمیں ڈی موٹیویٹ ہونے نہیں دیتے. بہت ہی موٹیویشن ملتی ہے ان سے, اور ایک جذبہ جاگتا ہے اور کام کرنے کی طرف آتے ہیں, محنت کی طرف آتے ہیں. کیونکہ سپورٹنگ بہت کم ملتی ہے گھروں سے, تو یہاں پہ فلی سپورٹ کیا جاتا ہے. اور میں اگین سب لیڈرز کا بہت شکریہ ادا کروں گی جن کی وجہ سے ہم آگے آ پائے ہیں. جزاک اللہ سر آپ نے بولنے کا موقع دیا. اوکے سر, میم تھینک یو, جزاک اللہ آپ نے قیمتی وقت دیا. یہ وہ میم ہے, یہ میری وہ گریٹ لیڈر ہے ماشاء اللہ سے, جنہوں نے مجھے سب سے زیادہ بہترین گفٹ انہوں نے مجھے پرووائڈ کیا اور مجھے دیا, وہ کہ سب سے پیارا بہترین قرآن پاک ماشاء اللہ سے انہوں نے میری برتھ ڈے پہ مجھے گفٹ کیا تھا, جس کو آج بھی میں دیکھتا ہوں تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے. اور ان شاء اللہ اچھے وے میں اس کو پڑھوں گا بھی اور اس کے اوپر عمل بھی کروں گا, کیونکہ قرآن پاک ایک ایسی چیز ہے ہم سب کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے اور ہم سب کی ایک ایسی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رہنمائی کا ذریعہ بنایا ہوا ہے. تو میرے لیے فورسز میں آنے کے بعد سب سے بڑی جو اچیومنٹ جو کہی جا سکتی ہے نا, وہ یہ چیز ہے کہ میم روز نے جو مجھے قرآن پاک گفٹ کیا. ماشاء اللہ سے دیکھیں گے وہ سسٹم ہے جہاں کے آنے کے بعد آپ کی ڈاؤن لائنز اپنے اپلائنس کا اتنا زیادہ اچھے وے میں ان کے ساتھ اپریشیٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. میم اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو مزید ترقی دے, کامیاب کرے. نیکسٹ ہمارے پاس سر واسی ہیں. جی واسی آپ آ سکتے ہیں, اپنا مائک انمیوٹ کر سکتے ہیں. واسی آپ اویلیبل ہے, مائک انمیوٹ کر سکتے ہیں. سیکنڈ ٹائم آپ کو انمیوٹ کر رہا ہوں. راجا عمر آفیشیل سر اپنا مائک انمیوٹ کر سکتے ہیں, جلدی سے آ جائیں, ٹائم شارٹ ہے, جلدی سے آ جائیں. جی جی وعلیکم السلام سر, کیسے ہیں؟ الحمدللہ سر, میرا نام راجا عمر شفیع اور میں آزاد کشمیر مظفرآباد سے بلانگ کرتا ہوں. الحمدللہ مجھے سسٹم میں آئے ہوئے 1 ماہ کا عرصہ ہوئے, میرے اپلائن چھوڑ گئے تھے, بٹ میم کرن کا میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے بیک اپ دیا اور انہوں نے واپس مجھے اس سسٹم پہ اپنے گروپ میں ایڈ کیا. اور الحمدللہ میں آپ کے سیشن اٹینڈ کرتا رہا ہوں. آج الحمدللہ میں 1 ماہ کے عرصے میں تقریباً $200 کی انکم کر چکا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ, ایز اے پارٹ ٹائم ورکر. تو انشاءاللہ بول دیں, انشاءاللہ جب آپ کا سیمینار ہوگا لازمی آپ کے سیمینار میں آؤں گا اور انشاءاللہ آپ کو ایک اچھا ورکر بن کے دکھاؤں گا. اور الحمدللہ میرا گول ہے کہ اس سال میں 20 لاکھ تک کی انکم کروں. انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہے, کیونکہ کوئی بھی مشکل نہیں ہے جب آپ ٹاسک بنا لیتے ہیں تو وہ ٹاسک آپ کے لیے آسان ہوتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو کامیاب کرے اور ایک ورکر نہیں آپ کو ایک اچھا اور بہترین لیڈر بنائے, یہ میری دعا ہے. اور انشاءاللہ ویری سون آپ بہت بہترین لیڈر بنو گے اور اپنی ٹیم کو بڑے اچھے وے میں آپ انشاءاللہ لیڈ کرو گے. اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو بہت زیادہ ترقی دے. نیکسٹ ہمارے پاس سی ایچ طاہر صاحب موجود ہیں. سر جلدی سے آ رہے ہیں, مائک انمیوٹ کریں, جلدی سے آ رہے ہیں, جلدی سے فاسٹ ایکٹیو ہو کے بیٹھا کریے. آپ آپ فور سارجین ہیں تو فور سارجین ہونے کے بعد بھی اگر آپ ایکٹیو نہ ہو تو پھر بری بات ہے. جلدی سے آ جائیں. جی سر وعلیکم السلام, میں ٹھیک ہوں, آپ بتائیں. سر اب آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ آئی تھنک اویلیبل نہیں ہے. میم مریم ہمارے پاس موجود ہیں. جی میم مریم اپنا مائک انمیوٹ کریں ذرا جلدی سے فاسٹ. میم اویلیبل ہے, سیکنڈ ٹائم آپ کو انمیوٹ کر رہا ہوں, کمفرٹیبل ہے تو مائک انمیوٹ کر سکتی ہوں. اوکے جی میم کنول شیخ جلدی سے چل رہے ہیں, میم اویلیبل ہے, مائک انمیوٹ کر سکتی ہوں. میم سیکنڈ ٹائم آپ کو انمیوٹ کر رہا ہوں, اویلیبل ہے, کمفرٹیبل ہے تو مائک انمیوٹ کر سکتی ہوں. اوکے جی نو ایشو. سر حیدر ہمارے پاس موجود ہے. جی سر حیدر اپنا مائک انمیوٹ کر سکتے ہیں. سر حیدر سر سیکنڈ ٹائم آپ کو انمیوٹ کر رہا ہوں, اویلیبل ہے تو مائک انمیوٹ کر سکتے ہیں. اوکے جی سر آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی وعلیکم السلام آ رہی ہے میم. سر کنٹینیو کریں. سر آپ نے خود مائک انمیوٹ نہیں کرنا, آپ کا مائک ایک بار انمیوٹ ہوگا پھر آپ نے بولتے جانا ہے. جلدی سے میوٹ انمیوٹ کر لیں اپنا مائک. اوکے جی سر آئی تھنک آپ ایکٹیو نہیں ہیں. زارا خان میم جلدی سے میم آ جائیں. میم زارا آپ کو سیکنڈ ٹائم انمیوٹ کر رہا ہوں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام.
جی سر کیسے آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. اچھا سب سے پہلے تو السلام علیکم ٹو آل دی لیڈرز. مائی سیلف زارا خان اور میں اس سسٹم کا پارٹ بنی ہوں ٹل سنس اکتوبر. اور میرے جو اپ لائن ہے وہ مس اشما ہے. میں ان سب ان کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے مجھے اس پلیٹ فارم کو انٹروڈیوس کرایا ہے. سب سے اچھی بات جو اس پلیٹ فارم کی لگی ہے وہ یہ ہے کہ ہر بندہ یہاں پر پیشنیٹ ہو کر کام کر رہا ہے اور ہر بندہ جو ہے وہ بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہو کر کام کر رہا ہے. اس سسٹم نے نہ صرف یہاں پر لوگوں کو ارننگ کرنا بتایا بلکہ یہاں پر ڈسپلن بتایا ہے کہ آپ نے کس طرح سے کنسسٹنسی کے ساتھ کام کرنا ہے. اور اس کے بعد میں سر نعمان کا, سر مسعود کا, باقی سب تمام لیڈرز کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. ٹھیک, تھینک یو سو مچ سر. اوکے میم, تھینک یو, جزاک اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کامیاب کرے, بہت زیادہ ترقی دے. میم ورینا ہمارے پاس نیکسٹ موجود ہیں. جی میم ورینا جلدی سے آ جائیں. میم ورینا, اوکے جی. السلام علیکم آل ممبرز. وعلیکم السلام. السلام علیکم آل ممبرز. مائی سیلف مس ورینا اینڈ میں نیو جوائن ہوں. میری اپ لائن مس روز ہے اینڈ تھینک یو سو مچ مس روز, آپ نے مجھے اس بہترین سسٹم میں جوائن کروایا اینڈ میں ابھی بھی ٹریننگ پر ہوں. اور کل دو دن پہلے ہی میری ود آؤٹ ورکنگ انکم آئی ہے اینڈ میں بہت خوش ہوں. تھینک یو سو مچ مس ورینا. اوکے میم, تھینک یو, نو ایشو. میں آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ ابھی ایک دو دن ہوئے ہیں آپ کو اور آپ نے آتے ہی اپنا مائک جو ہے ون میوٹ کیا اور کانفیڈینس کے ساتھ آپ بولی ہیں. کیونکہ میجورٹی میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ 6-7-8 مہینے سے بھی کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ اپنا مائک نہیں ایڈمٹ کر سکتے. تو آپ سوچیں کہ آپ ان سے زیادہ آگے ہیں اور کافی زیادہ اچھی اور پیشنیٹ پرسنالٹی ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو بہت زیادہ ترقی کامیاب کرے. اسی طرح آپ نے بس اپنے پیشن کو انکریز کر کے کام کرنا ہے, بہت زیادہ آگے جائیں. ٹھیک ہے, اوکے جی. نیکسٹ ہمارے پاس فیصل صاحب موجود ہیں. جی سر فیصل آ سکتے ہیں, مائک کنورٹ کر سکتے ہیں. جلدی سے آ جائیں, جلدی سے. سر فیصل صاحب سیکنڈ ٹائم آپ کو انویٹ کر رہا ہوں. اوکے جی میم فاطمہ آپ آ جائیں, میم جلدی سے آ جائیں. میم فاطمہ اویلیبل ہیں؟ میم آپ کو سیکنڈ ٹائم انویٹ کر رہا ہوں. اوکے جی میم کول شیخ ہیں؟ جی السلام علیکم سر. آئی ایم کمل شیخ فرام لاہور اور مجھے 5 مہینے ہو گئے فورس ایج میں اور مجھے بہت اچھا یہاں پر کانفیڈینس بھی ملا ہے اور یہاں کے لیڈرز بہت اچھے ہیں, خاص طور پہ نعمان راجپوت صاحب ہیں, حسیب صاحب تو بہت زیادہ ہیلپ کرتے ہیں. اور سر میری جو لیڈر ہیں اپ لائن ہے میری جو مجھے ہر وقت اویلیبل ہوتی ہیں, میرے ہر پرابلم کا حل نکال دیتی ہیں کسی بھی ٹائم میں ان کو سوال کرتی ہوں. مسز رضوان ہے, وہ بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہیں. ابھی میں سیکھنے کے عمل میں ہوں, بہت سے لوگ ارننگ کے پیچھے بھاگتے ہیں لیکن میں ان میں سے نہیں ہوں. میں نے ابھی ارننگ کا کچھ سوچا نہیں اس لیے کہ میں ابھی سیکھ رہی ہوں. جتنا مجھے یہاں سے سیکھنے کو ملا ہے شاید ہی کہ میں کبھی موبائل میرے ہاتھ میں ہوتا تھا لیکن میں کبھی اس کو یوز نہیں کر پاتی تھی کہ میں کس طریقے سے اسکرولنگ کرتی رہتی تھی یا ویڈیوز دیکھ رہی, لیکن سب سے اچھا جو ہے نا مجھے یہاں پر سیکھنے کو ملا ہے اور اتنی زیادہ اس میں اسکلس سیکھنے کو ملی ہے کہ میں تو ایک اکیڈمی بھی گئی تھی, وہاں پر جا کے میں نے پوچھا تھا کہ میں نے یہ اسکلس سیکھنا ہے تو وہاں پر جو ہے 15,000 روپیز مجھے انہوں نے تھپی لگا دی کہ جی آپ نے 15,000 روپیز دے دینا ہے. میں نے کہا میں 15,000 روپے اس دور میں کہاں سے دے سکتی ہوں اور آپ اسکلس آپ کے 6 مہینے کے, تو یہ 5 مہینے میں مجھے وہ اسکلس ملے جو میں نے 15,000 کے لیے پوچھے تھے کہ میں اتنی بڑی رقم کیسے ادا کر سکوں. لیکن یہاں پر مجھے اسکلس بھی سیکھنے کو مل رہا ہے, مجھے کانفیڈینس بھی مل رہا ہے, مجھے جو ہے نا گائڈ کرنے کا بھی جو ہے نا بہت کچھ مطلب سیکھنے کو مل رہا ہے جو میں بتا بھی نہیں پا رہی ہوں میں کس طریقے سے اس کو وہ کروں. لیکن بہت اچھا ہے جو بھی ہے, مطلب ابھی ارننگ کا میں نے سوچا نہیں تھا لیکن مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے. اور سب سے اچھی بات ہے یہ پورے پاکستان سے جو ہے نا یہاں پر لیڈرز موجود ہوتے ہیں, یہاں پر جو ہے نا ورکر ہوتے ہیں اور جب میں کسی کو گائیڈ کرتی ہوں تو لازمی وہ مجھے بولتے ہیں کہ ابھی پینڈنگ میں ہوتے ہیں بہت سے لوگ لیکن وہ میرے کانفیڈنس سے بہت زیادہ شوق ہو جاتے ہیں, خاموش ہو جاتے ہیں کہ میں ان کو کس طریقے سے گائیڈ کرتی ہوں. ظاہر ہے مجھے جس طریقے سے میری اپ لائن نے گائیڈ کرنا سکھایا ہے سر حسیب سے مجھے بہت زیادہ جو ہے سیکھنے کو ملے اور ابھی بھی وہ بہت زیادہ ہیلپ کرتے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. میم تھینک یو, جزاک اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے. میم کی سب سے اچھی بات جس کی وجہ سے میم کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ لرننگ, میم کا فوکس ہے لرننگ کے اوپر. میم آپ کو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ جتنی زیادہ اچھی آپ کی لرننگ ہو جائے گی نا, آپ یقین مانیں
जो अर्निंग आपने स्टार्ट में पहले महीने अर्निंग के पीछे भाग के आपने कमानी थी ना, वो आप एक एक दिन के अंदर कमाएंगी, और आप जितनी जो अचीवमेंट आपने 6 महीने के अंदर कमानी थी वो आप इंशाल्लाह 1 महीने के अंदर कमाएंगी एक बेस्ट लर्निंग करके। इंशाल्लाह अल्लाह ताला के साथ आपको मजीद तरक्की दे, कामयाब करे। नेक्स्ट मैम फातिमा जी। मैम फातिमा माइक अनम्यूट कर सकती हैं, हम जल्दी से आ जाए फास्ट। अस्सलामुअलैकुम सर, मेरी आवाज़ आपको आ रही है? मेरे इंटरनेट का बहुत ज़्यादा इशू है, जिस वजह से मैं आवाज़ हल्की आ रही है। थोड़ा सा ऊंचा बोले, आवाज निकालें जल्दी। जी सर, मेरी आवाज़ आपको आ रही है? मेरी तरफ नेट का बहुत इशू है। जी सर, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने बोलने का मौका दिया, इस काबिल समझा। तो फर्स्ट एड सिस्टम एक बहुत ही जबरदस्त सिस्टम है, और मैं जो जिस चीज से इम्प्रेस हुई थी कि इसमें कोई झूठ नहीं था। सबसे पहले तो जो हमें 4000 अर्निंग का बताया जाता है ना, वो बिल्कुल ठीक है कि हमें कोई लाखों के करोड़ों के वादे नहीं दिखाए जाते, पाप नहीं दिखाए देते। तो मेरी अपलाइन मैम विमल है, तो बहुत अच्छा गाइड किया उन्होंने, और उसके बाद सर सैयद है शाह और सर नुमान माशाल्लाह से, वो ग्रेट लीडर हैं जो हमें इतनी अच्छी प्रोटेक्शन देते हैं जैसे घर में एक बाप और भाई देता है। और अगर मैं बात करूं, मैंने तकरीबन 5000 की अर्निंग कर सकती हूँ। हाउस वाइफ हूँ, एक ओवरसीज पाकिस्तानी भी हूँ, तो कोई इतनी ज्यादा मेरी वर्किंग नहीं है क्योंकि हाउस वाइफ हूँ मैं, पार्ट टाइम ऐसा जॉब कर रही हूँ तो माशाल्लाह। लेकिन जो कुछ सीखने को मिला है मेरे ख्याल से वो हमें कभी स्कूल लाइफ में भी नहीं मिला। कॉन्फिडेंस बहुत ज्यादा दिया जाता है हमें, डिसिप्लिन बहुत ज्यादा है, जो हमें एक तरतीब दी जाती है माशाल्लाह। सिस्टम की क्या बात है, जो भी ज्वाइन कर रहे हैं और उनके लिए दुआ है कि वो भी मेहनत करें, इंशाल्लाह हम अपने लीडर जैसा ही बनेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह बहुत उम्मीद है, और जितने लीडर हैं सबका बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे से गाइड करते हैं, स्पेशली सर नुमान का बहुत थैंकफुल हूँ जो हमेशा गाइड करते हैं और समझते हैं, हमें साथ लेकर चलते हैं और अच्छे तरीके से हमें मोटिवेट करते हैं। और मेरा खुद ये बहुत ज्यादा लर्निंग पे है, मैं अपनी टीम को भी यही मैसेज दूंगी कि आप डेली बेसिस के जो सेशन है वो जरूर जो है जरूर अटेंड किया करें, क्योंकि हमें बहुत ज्यादा स्किल जो है हर डे बाय डे हमें नई चीज सीखने को जो मिल रही होती है वो कभी भी जाया नहीं जाती। तो मैं खुद अभी लर्निंग भी कर रही हूँ, और इस हमारी जो सिस्टम का एक जो स्लोगन है वो भी बहुत जबरदस्त है, लर्निंग विद अर्निंग, वो भी बहुत ही शानदार है और बिल्कुल ठीक है। तो शुक्रिया सर नुमान आपका और बाकी सब लीडर्स का। तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक की ज़ात हम सबको कामयाबी और कामरानी अता फरमाए, और आपको भी खैर वक्त दें अता फरमाए अपनी ज़िंदगी में। जज़ाकअल्लाह से मैम, जज़ाकअल्लाह आपने अपना कीमती वक्त दिया। माशाल्लाह से मैम की बात करूँ तो जर्मनी से है, और मैम ज़ारा भी हमारे पास है, वो माशाल्लाह से इटली से हमारे साथ हैं। इसके अलावा मैम आयजा है, वो भी इटली से है। मैम इश्मा हमारे साथ इंग्लैंड से काम कर रही है। ये सारी कम्युनिटी है जो कि हमारे साथ ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर की भी कम्युनिटी हमारे साथ काम कर रही है। ये है फोर्सेज की सबसे पहली और सबसे मेन प्रायोरिटी कि आप दुनिया की किसी भी कोने में हो आप हमारे सिस्टम में रहकर वर्क कर सकते हो। मैम हीना हमारे पास मौजूद है, मैम जल्दी से आ जाए माइक परमिट करें। अच्छा जी, यहाँ पे जितने भी मौजूद है ना मैम, जस्ट वेट अ सेकंड, यहाँ पे जितने भी लोगों के हैंड रेज है ना, इंशाल्लाह वो बिल्कुल भी फिक्र ना करें, सबके मैं यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू लेके जाऊंगा, चाहे मुझे यहाँ पे रात के 12 क्यों ना बज जाए, क्योंकि आपका सबका हक है। मैम महीना अपना माइक कन्वर्ट कर। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैम। माई सेल्फ इनाई लाख, मैं टीम स्पीरियल से बिलोंग करती हूँ, और मेरी अपलाइन मेमासिया हैं। मैं बहुत शुक्र अदा करती हूँ मेमासिया का कि मैं एक स्टूडेंट होकर घर पे एक अच्छी अमाउंट अर्न कर रही हूँ, और मैं सर जिशान का भी दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ जो हमें बेस्ट वे में हमें बताते हैं, हमें टारगेट देते हैं और हमें एक अच्छा लीडर बनाने की कोशिश करते हैं। मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ मेमासिया का और सर जिशान का कि उन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म में ज्वाइन करवाया, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं घर बैठ के 5-5-6 हज़ार तो कुछ भी नहीं है, आप इंशाल्लाह आने वाले वक्त में 50-50 हज़ार एक एक लाख रुपया भी एक एक दिन का अर्न करेंगे इंशाल्लाह, ये वो सिस्टम है। नेक्स्ट हमारे पास सर सुनैर मौजूद है। जी सुनैर राजपूत साहब आ जाए सर, अपना माइक अनम्यूट कर लें। सर सेकेंड टाइम आपको अनम्यूट कर रहा हूँ। ओके जी, राणा साहब हमारे पास मौजूद है। जी राणा साहब आ जाए। ओके जी सुनैर साहब आप कंटिन्यू करें। सर जरा ऊंची बोले ना, आवाज आनी चाहिए आपको। आवाज आ रही है आपको? सर आवाज आ रही है लेकिन थोड़ी सी आ रही है, जरा ऊंचा बोले जरा। यहाँ पे सर सिग्नल इशू है बहुत। ओके जी सर कंटिन्यू करें। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं जुनैद राजपूत, मेरे को ज्वाइन कर रहा है अब्दुल रहमान हैदर साहब ने। सर मैं बात नहीं कर सकता क्योंकि मेरी वालदा की बर्थडे है आज, तो मेहमान वगैरह आए हुए। अच्छा अल्लाह ताला आपको कामयाब करे।
اوکے جی سر اپنا مائک میوٹ کر لیں سوری. اوکے جی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. رانا صاحب جلدی سے آ جائیں مائک میوٹ کریں. رانا صاحب جلدی سے آ جائیں, اویلیبل ہے, سیکنڈ ٹائم ایڈمٹ کر رہا ہوں آپ کو. اوکے جی میم مریم ہمارے پاس سنتے ہیں. جی میم مریم آ جائیں, میم اپنا مائک ایڈمٹ کر رہی ہوں. میم مریم کمفرٹیبل ہے؟ اچھا اچھا وہ اوپر والی میم مریم سیم ہیں گی. اوکے جی میم فضا میم جلدی سے آ جائیں ایڈمٹ کر لیں. Myself is a team diamond leader. میں اپنے اپلائنس اور ریڈی مسلم کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے سسٹم سے متعارف کروایا ہے. الحمد للہ میں ایک ہاؤس وائف ہوں اور اپنے پارٹ ٹائم میں کام کر رہی ہوں اور بہت اچھی انکم جنریٹ کر رہی ہوں. سر میں اس سسٹم سے بہت ہی زیادہ مطمئن ہوں. آئی لو فورسائٹ, بہت اچھا پلیٹ فارم ہے اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پر فیمیل کی بہت زیادہ عزت کی جاتی ہے. سر آپ بھی بہت اچھے ہیں, سر آپ بہت اچھے ہمیں گائڈ کرتے ہیں اور میں شکر گزار ہوں سر راجہ مسلم کی, سر آپ کی اور سر مسلم کی آج یہ جو کچھ بھی ہے میں سب ان کی بدولت کرتا ہوں. تو سر جزاک اللہ, اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو مزید ترقی دے. یہاں میم کی میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا, سر مرسلین کی بات کروں نا تو 14 سال کا وہ بچہ چھوٹا سا, اور میم کی بات کروں تو میم ایک ہاؤس وائف ہے. ماشاء اللہ سے میم کے 2-3 بچے بھی ہیں اور ظاہر سی بات ہے ان کی ایج بھی زیادہ ہے. اور مرسلین ہمارا ننا سا شہزادہ 13 سے 14 سال کا ہے. وہ 13 سے 14 سال کا لیڈر ماشاء اللہ سے آج اپنے سے بڑی ایج کے لوگوں کو کام سکھا رہا ہے, ان کا لیڈر بنا ہوا ہے. تو یہ فورسز کی اسپیشلٹی ہے کہ یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ آپ کی ایج نہیں دیکھی جاتی, یہ نہیں دیکھا جاتا کہ آپ چھوٹے ہیں بڑے, بس یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے پاس نالج کتنا ہے, آپ ڈلیور کیا کر سکتے ہو, آپ کتنے بڑے لیڈر ہو. نیکسٹ ہمارے پاس سر وحید ہے, میم اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو کامیاب کرے. بھائی صاحب آ جائیں اپنا مائک کنیکٹ کر لیں. سر جلدی سے آ جائیں. السلام علیکم سر, میری آواز کلیئر ہے؟ جی جی آواز کلیئر ہے سر. السلام علیکم سر, میری آواز کلیئر ہے؟ جی جی سر آواز کلیئر ہے. سر کیا حال ہے سر, ٹھیک ہے الحمد للہ. جی سر کیا حال ہے, ٹھیک ہے, امید ہے خیریت سے ہوں گے. میرے اپ لائن کا نام سر نعمان ہے اور ماشاء اللہ آپ بہت اچھے سے گائیڈ کرتے ہیں. آپ نے مجھے یہ سسٹم دکھایا, میں اس آپ کے ملنے سے پہلے میں اس سسٹم میں جوائن تھا, لیکن میں اس سے پہلے سسٹم کو چھوڑ چکا تھا ٹوٹلی. اور اس سے پہلے میں 30,000 کی جاب کیا کرتا تھا اور انشاءاللہ میں جلد ہی جاب چھوڑ دوں گا اور اس سسٹم پہ پورے ٹائم توجہ دوں گا. 6 مہینے ہو گئے مجھے جوائن کیے ہوئے اور 3 لاکھ کی میں نے ارننگ کر لی ہے. پارٹ ٹائم لے کے چل رہا ہوں اور بہت اچھے سے یہاں پہ سیکھ رہا ہوں, کام سکھا بھی رہا ہوں اپنی ٹیم کو بھی اور خود بھی. جزاک اللہ سر یہاں پہ بولنے کا موقع دیا. سر ماشاء اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو مزید ترقی دے. ماشاء اللہ 3-6 ماہ کے عرصہ میں 3 لاکھ کی انکم. میم ارحم موجود ہے ہمارے پاس, میم جلدی سے آ جائیں مائک انمیوٹ کر, جلدی سے آ جائیں میم. میم سیکنڈ ٹائم انمیوٹ کر رہا ہوں آپ کو. اوکے جی میم طیبہ بتول جلدی سے آ جائیں, میم انمیوٹ کر لیں. میم طیبہ بتول میم جلدی سے آ جائیں. میم دوبارہ سے آپ کو انمیٹ کر رہا ہوں, ایکٹیو ہو جائیں, ایکٹیو ہو جائیں. جی میم میم اویلیبل ہے؟ جی کنٹینیو کریں. وعلیکم السلام. جی میم کنٹینیو. میری آواز آ رہی ہے؟ جی میم اب آ رہی ہے آواز, کنٹینیو. اوکے تو فرسٹ آف آل السلام علیکم. تو مائی سیلف طیبہ بتول فرام فیصلہ آباد. تو میرے جو ہیں وہ اپ لائنر سر حیدر ہے جو کہ سر دیل کے ڈائریکٹ ہے. تو مجھے جو ہے یہاں مجھے جو ہے 2 سے 2.5 مہینے ہو گئے فورسز کو جو ہے جوائن کیے ہوئے اور ماشاء اللہ یہاں سے جو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے اور میں یہاں سے جو ہے اچھی ارننگ کر رہی ہوں. پہلے میں جو ہے پرائیویٹ اسکول کے اندر جو ہے نیچے کے طور پر ورک کری, بٹ پی کا بہت ایشو تھا اس وجہ سے جو میں سسٹم کو جوائن کیا ہے. اور میں نے اپنی جاب چھوڑ کر پورا ٹائم جو ہے اپنے فورسز کو دے رہی ہوں تاکہ میں آپ لوگوں کی طرح جو ہے ایک اچھی لیڈر ثابت ہوں اور فرنٹ لائن کے اوپر آ کر اچھی ٹیم بنا کر جو آپ سب کی طرح لیڈر بن کے اچھی ان کے ارننگ کروں. سو تھینک یو سر, آپ نے مجھے بولنے کا موقع دیا. تھینک یو میم, جزاک اللہ, اللہ تعالیٰ کی ساتھ پاک آپ کو مزید ترقی دے. نیکسٹ ہمارے پاس عمران صاحب موجود ہیں, جلدی سے عمران صاحب آ جائیں. عمران 0033 کیا ٹائٹل ہے یار, عمران 0033 جلدی سے آ جائیں. اوکے جی صبا میم ہے ہمارے پاس. جی میم صبا جلدی سے آ جائیں. میم صبا سیکنڈ ٹائم ایڈمٹ کر رہا ہوں آپ کو. میم نسرین منظور میم جلدی سے آ جائیں ایڈمٹ کر لیں. میم سیکنڈ ٹائم ایڈمٹ کر رہا ہوں آپ کو. اوکے جی میم ہوریا میم اب اویلیبل ہے, ایڈمٹ کر سکتی ہیں. میم ہوریا میم جاگ رہی ہیں تو ایڈمٹ کر سکتی ہیں. اوکے جی امتیاز صاحب. جی میم موریا السلام علیکم. میم تھوڑا سا اونچا بولیں, اونچا آواز نہیں آ رہی. السلام علیکم سر. جی آواز کلیئر ہے میری؟
وعلیکم السلام. اب آ رہی ہے میم، کنٹینیو کریں. السلام علیکم گریٹ لیڈر صاحب اور کمیونٹی، کیا حال ہے سب؟ ٹھیک ہے؟ ہاں جی سب ٹھیک. مائی سیلف ہوریا فرام گوجرانوالا، میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں اور پارٹ ٹائم میں جاب کر رہی ہوں، اور میرے اپ لائن صاحب ہے سر سخاوت صاحب، ماشاء اللہ بہت اچھا گائڈ کرتے ہیں اور ہر ٹائم وہ مطلب کہ پش اپ کرتے رہتے ہیں، کبھی بزی نہیں رہنے دیتے. اور سر نعمان آپ کا بہت بہت شکریہ، ان کا بھی بہت شکریہ جو مجھے اس سسٹم میں لے کر آئے. میں 3 سال سے مطلب کہ مارکیٹنگ سے میرا ریلیشن ہے، پہلے میں کرتی تھی کچھ اور سیل کرتی تھی، تو میں نے میٹافورس پہ بھی اپنا اکاؤنٹ کیا ہوا ہے، کریٹ کیا ہوا ہے، اس پہ بھی بنایا ہوا ہے، لیکن فورسز پہ آ کر جو مجھے انٹرسٹ ملا، جو مجھے مزہ آیا نا، وہ نہ مجھے میٹافورس پہ آیا ہے نہ کسی اور سسٹم پہ آیا ہے. تھینک یو سو مچ سر سخاوت صاحب آپ کا، اور سر نعمان آپ کا، آپ نے مجھے بولنے کا موقع دیا، جزاک اللہ. تھینک یو میم. سر اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو مزید ترقی دے، کامیاب کرے، فوکس کریں، ان شاء اللہ بہت زیادہ ترقی کریں گی، کامیاب ہوں. امتیاز صاحب مجھے جلدی سے آ جائیں، امتیاز صاحب جلدی سے، امتیاز صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ السلام علیکم سر، خیریت سے ہوں گے؟ شکر گزار ہوں سر نعیم صاحب کا جنہوں نے مجھے سسٹم سے متعارف کروایا. سسٹم میں آنے سے پہلے ایک جاب پہ کام کرتا تھا الحمد للہ، آج بھی کر رہا ہوں اور ایک اچھی انکم وہاں سے کر رہا ہوں، لیکن ایک پارٹ ٹائم کرتے ہوئے یہاں سے ایک دن کا لاسٹ 5000 تک ارن کر رہا ہوں. الحمد للہ میں بہت سیٹسفائی ہوں، یہاں سے لرننگ کرنے کے بہت اچھا میتھڈ ہے، ماشاء اللہ سے آپ کا بہت جانے کا اچھا میتھڈ سر دیا، یہاں سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا اور الحمد للہ ان شاء اللہ سے اور کچھ ان شاء اللہ سب کچھ لینا ہے یہاں سے لرننگ کرنے. اوکے جی سر، اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کو مزید ترقی دے، کامیاب کرے اور بہت زیادہ سکسیس پہ جائیں. نیکسٹ عتیق صاحب ہے، عتیق ہے، عتیق کیا نام ہے سر آپ جلدی سے آ جائیں. عتیق السلام علیکم. جی میرا نام سید محمد عتیق ہے، میرا تعلق کراچی سے اور پچھلے 4 مہینے سے سسٹم کا میں پارٹ ہوں. ماشاء اللہ ایک اچھی ارننگ جنریٹ کر رہا ہوں. میرے جو اپ لائن ہیں وہ بلال خان ہیں، ماشاء اللہ انہوں نے بہت اچھا گائڈ کیا. فورسز ایک بہت ٹرانسپیرنٹ پلیٹ فارم ہے اور یہاں سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے اور ماشاء اللہ اب لوگوں کو سکھا رہا ہوں اور اپنا نیٹ ورک کو آگے بڑھا رہا ہوں. تھینک یو سو مچ. اوکے سر تھینک یو، جزاک اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو کامیاب کرے، ترقی دے. عبد الاعظم ہے، جلدی سے آ رہے ہیں سر. عبد الاعظم، عبدالعظم جلدی سے آ جائیں، کتنا فاسٹ، جلدی سے آ جائیں. دوبارہ اسٹارٹ کر دیتے سر، ان میوٹ ہے سر عبدالعظم. اوکے جی سر، ہمارے پاس نیکسٹ سر عرفان صاحب موجود. جی سر عرفان جلدی سے آ جائیں. عرفان صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر میرے سارا اپ لائن سر کاشف ہیں، ماشاء اللہ بہت اچھا گائڈ کر رہے ہیں اور الحمد للہ میں نے ابھی جوائننگ تو نہیں کرائی لیکن میں کام کو سیکھ رہا ہوں ابھی، تاکہ مجھے کام کا کوئی لوگ کوشچن کرتے ہیں تو تاکہ میں ان کو ان کا جواب دے سکوں. اور اس کے بعد الحمد للہ لوگ آ رہے ہیں سر کاشف کے ساتھ، ان روز آ رہا ہوں اور کام وغیرہ سیکھ رہے ہیں، ماشاء اللہ بہت اچھا سکھا رہے ہیں اور بہت شکریہ سر جی آپ نے بولنے کا موقع دیا. اوکے سر جی، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے، ان شاء اللہ کامیاب کرے، ترقی دے، سیکھتے رہے، سیکھتے سیکھتے آپ بہت اچھی انکم کریں گے. رانا صاحب پھر آ گئے ہیں، سر رانا صاحب اپنا مائک انمیوٹ کر لیں. رانا صاحب جلدی سے آ جائیں. سر میرا نام شمیم بی بی ہے اور میں نے 16 مئی کو جوائن کیا تھا، ابھی تک میرا لرننگ چل رہی ہے، سیکھ رہی ہوں کافی کچھ. میرے ایڈمن سر بلال ہیں اور بہت اچھا سکھا رہے ہیں اور میں بہت خوش ہوں اور مجھے یہ پلیٹ فارم بہت اچھا لگا ہے اور بہت شکریہ. تھینک یو میم، جزاک اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو کامیاب کریں، لرننگ بیسٹ بنائیں، ارننگ بہت زیادہ اچھی آپ ان شاء اللہ کریں گی. مسز نعمان آ رہی ہیں نیکسٹ ہمارے پاس. جی مسز نعمان میم آپ مائک انمیوٹ کر سکتی ہیں. جی میم کنٹینیو کر سکتی ہیں آپ. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. جی میم آواز آ رہی ہے، بریک ہو رہی ہے، آپ کنٹینیو کریں. اوکے جی سر مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی، نیٹ بڑا خراب. میم اب آ رہی ہے آپ کو میری آواز؟ مائی سیلف صوبیہ نعمان، میرے جو اپ لائن ہے ان کا نام ہے سر
अल्हम्दुलिल्लाह सर जो यहाँ पे मंथ हो गए ज्वाइन किए थे। ओके ओके मैम, आई थिंक सो आपकी तरफ नेट का इशू हो रहा है, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, तरक्की दे बहुत ज्यादा इंशाल्लाह, नो इशू, नेक्स्ट टाइम आपका रिव्यू लेंगे। मैम सबा आपको दोबारा मैम आपकी तरफ नेट इशू हो रहा है, नेट इशू हो रहा है आपकी तरफ, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे इंशाल्लाह, नेक्स्ट टाइम आपका रिव्यू लेंगे। जी मैम सबा जल्दी से आता मैम। अस्सलाम वालेकुम सर, नेट काफी इशू कर रहा है और मेरी प्लान थी पहले मैम मरीन, अब सर उस्मान है और वो मुझे अच्छा गाइड कर रहे हैं, बहुत ज्यादा अच्छा गाइड कर रहे हैं और मैं इस प्लेटफॉर्म पर काम कर रही हूँ और 3 माह का अच्छा हो गया है मैं यहाँ से काम कर रही हूँ और अच्छी अनलिमिटेड कर रही हूँ। मैम थैंक यू, जज़ाकअल्लाह, आपने मैं कीमती वक्त दिया, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। जी अब्दुल आजम, बाबर आजम जल्दी से आ जाए, अब्दुल आजम जल्दी से आ जाए, अब्दुल आजम आवाज आ रही है शहजादे, चले ओके जी। मैम फातिमा कबीर जल्दी से आ जाए, मैम फातिमा जी सर, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम ऑल लीडर्स, माय सर फातिमा कबीर और मेरे अपलाइन है सर नुमान राजपूत, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सिस्टम से बहुत खुश हूँ और बहुत कॉन्फिडेंट लेवल मैंने अपना गेन किया है, जज़ाकअल्लाह सर आपने मुझे बोलने का मौका दिया। ओके जी मैम थैंक यू, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, तरक्की दे, हंसी खुशी आप इस सिस्टम के अंदर काम करें। आई थिंक काफी सारा जिन लोगों ने हैंड रेज किए थे ऑलमोस्ट सबके जो है यहाँ पे रिव्यू लिए जा चुके हैं, जिन लोगों ने अपने हैंड रेज नहीं किए उनको मैं ये कहूंगा कि अपना कॉन्फिडेंस बिल्डअप करने के लिए हैंड रेज लाजमी करें। तो ये कुछ लीडर्स थे हमारे बड़े बेहतरीन और बड़े प्यारे बड़े अच्छे, बड़े छोटे छोटे से अभी इनका स्टेटस स्टार्टअप हुआ है अभी सिस्टम में, किसी की हफ्ते पहले ज्वाइनिंग हुई है, किसी की 10 दिन पहले ज्वाइनिंग हुई है, अभी न्यू कमर्स हैं, लर्निंग कर रहे हैं, अर्निंग भी करेंगे, अच्छी अचीवमेंट में भी जाएंगे। कुछ ऐसे भी लीडर्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छी अचीवमेंट यहाँ से जनरेट की है, इनकम की है, पैसा कमाया है, टीम की उन्होंने यहाँ पे बहुत अच्छी बिल्डअप किया, तो अल्लाह ताला की ज़ात पाक आप सबको अपनी सिस्टम से और अच्छी इनकम करने के काबिल